इमरान खान ने नाअहल होकर अदलिया की मदद कर दी, जबकि नवाज शरीफ को इंसाफ दिलवाने का बहुत बड़ा सबब बन गए। पहले से ही क्यों इल्म था कि मैं नाअहल हो जाऊंगा, और क्या इमरान खान को नाअहल करना मजबूरी थी? पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ने मुकम्मल फैसला क्यों सामने न लाया? उनके एक मेंबर बीमार हुए या बेईमान हुए? नून लीग कैसे अपने ही जाल में फंस गई? और नवाज शरीफ के अब तमाम केसेस ख़त्म होंगे और फिर इमरान खान और नवाज शरीफ सियासी मैदान के अंदर दोनों खेलेंगे। ये सारे राज आज के इस गोरख धंधा में आपके सामने खोल के रखेंगे, जिससे आपको पाकिस्तान के मौजूदा और मुस्तकबिल के सियासी गोरख धंधा की समझ आएगी। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूं। सबसे पहली बात कि इमरान खान ने कैसे नाअहल होकर जो अदलिया है उनकी मदद की, और फिर दूसरी बात कि किस तरह से नवाज शरीफ को इंसाफ दिलवाने का सबब बने। इन दोनों से पहले ये बात कर लेते हैं कि इमरान खान को नाअहल करना क्यों मजबूरी थी। बारहा कहा, फिर कहता हूँ, अगर इमरान खान नाअहल न होते तो सुप्रीम कोर्ट के पास कोई जवाब नहीं था कि वो जिस केस में नवाज शरीफ को ताहयात नाअहल कर चुके, उनको 10 साल की सज़ा सुनाई और सुप्रीम कोर्ट से ऊपर कहा कि बड़ी कोई अदालत नहीं है, तो उन्होंने उनकी मजबूरी थी कि इलेक्शन कमीशन के ज़रिए इमरान खान को नाअहल करवाया जाए और फिर फेस सेविंग वाली बात जो थी उसके ऊपर अमल करना शुरू किया जाए। इस मामले के अंदर इमरान खान को जहां पे नाअहल किया गया, ये उनकी नाअहलियत नहीं हुई, बल्कि एक तरह से देखा जाए तो सियासी तौर के ऊपर इमरान खान के सर के ऊपर ताज पहनाया गया। अच्छा, इमरान खान ने किस तरह से मदद की अदलिया की? वो इसलिए कि इमरान खान नाअहल न होते तो अदलिया जो थी वो नवाज शरीफ के केस को रोल बैक नहीं कर सकती थी, रिवर्स नहीं कर सकती थी, उसके ऊपर कोई नया फैसला नहीं सुना सकते थे, जिसके पेश नज़र वो नवाज शरीफ के ऊपर से तमाम केसेस को ख़त्म करते। उनको जवाब चाहिए था और ये जवाब जो था इमरान खान को नाअहल करने से मिला, और इस तरह से इमरान खान का नाअहल होना मजबूरी और लाचारी थी, और इमरान खान की नाअहलियत सबब बन गई नवाज शरीफ को इंसाफ दिलवाने के लिए। यानी कि इमरान खान ही सबब बने अपने सबसे बड़े मुखालिफ नवाज शरीफ के उनको इंसाफ दिलाने में। और फिर क्या होगा? अब इमरान खान की नाअहलियत के बाद जहां पे इमरान खान हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, जो भी अदालत होगी, पहले भी कहा अब भी कह रहे हैं कि वो वहां से बरी हो जाएंगे, कोई जेल नहीं होगी, कोई फौजदारी मुकदमा नहीं चलेगा, दोनों नीट एंड क्लीन हो जाएंगे, और फिर आने वाले हफ्तों और महीनों के अंदर नवाज शरीफ जो हैं वो भी, उनके भी केसेस ख़त्म हो जाएंगे और दोनों सियासी मैदान के अंदर भरपूर तरीके से अपनी अपनी इनिंग्स खेलेंगे, और उसके अंदर जो भी अवामी ताकत रखेगा, कामयाब ठहरेगा, उसको अवाम वोट देंगे, वो हुकूमत करेगा। ये तो देखना होगा कि इलेक्शन जो है वो न्यूट्रल होते हैं या नहीं होते। अब इमरान खान को पहले से कैसे इल्म था कि फैसला मेरे खिलाफ आएगा? उस असूल के लिए पूरी पिटीशन जो थी वो तैयार कर रखी थी। एक 6 मिनट 40 सेकंड की वीडियो पहले से बनी हुई थी, और फिर उससे कबल 3 मुलाकातें वो आर्मी चीफ से कर चुके थे। चौथी मुलाकात आज सुबह आपको बता दी, और फिर जो तीसरी मुलाकात थी उसमें इमरान खान को बता दिया गया था कि ये सारा अमल होगा, और इस मामले के अंदर इमरान खान जो थे उनको पता था कि ये उन्होंने करना है, लिहाजा मैं रजामंदी जाहिर करता हूँ। और अब इमरान खान को भी पता है, वो भी कहते हैं कि मैं हमेशा कमज़ोर टीमों के खिलाफ मैच होता था तो बाहर बैठ जाता था कि अपनी एनर्जी ज़ाया ना करूँ, मैं हमेशा से अच्छे खिलाड़ियों के सामने खेला हूँ। मैंने कहा था इमरान खान बड़े शातिर और तेज़ तरीन पॉलिटिशियन है। अब उनको भी पता है कि अवामी सतह के ऊपर मैं मजबूत हूँ। ज़िमनी इलेक्शन इस बात की गमाजी करते हैं, इस बात का बड़ा सबूत है। तो नवाज शरीफ आ भी गए, केसेस ख़त्म भी हो गए, उनको क्लीन चिट मिल भी गई, तो उसमें क्या होगा? लिहाजा मैं खुद को और अपनी पार्टी को कुर्बानी का बकरा ना बनाऊं, और इस्टेब्लिशमेंट जो चाहती है उसको करने दिया जाए। और अब इमरान खान इस बात के ऊपर राज़ी हैं कि नवाज शरीफ साहब को आने दीजिए, सियासी मैदान के अंदर दानों को लग पता जाएगा कि किसकी कितनी हैसियत है और क्या ये सारी चीज़ें हैं। इमरान खान को पहले से इल्म था कि मेरे खिलाफ जो है वो फैसला आएगा। वो इस वजह से नहीं कि इलेक्शन कमीशन सिर्फ उनके मुखालिफ था, उन्हें पता था कि ये जब तक मुझे नाअहल नहीं करते उस वक्त तक नवाज शरीफ के बहाल होने के रास्ते नहीं खुल सकते। जो शख्स वकील भी नहीं है, जिसको कानून का नहीं पता, जो सहाफ़ी भी नहीं है, उस बंदे को भी पता है कि सुप्रीम कोर्ट को जवाब चाहिए था, वो जवाब उनको मिल गया। अब ये देखना होगा कि वो जो मौसूफ हैं, 5 लोगों में से 3 चाह रहे थे इधर फैसला दें, 2 कह रहे थे कुछ और करें, एक जो है बीमार हो गए। अच्छा, उनके ऊपर प्रेशर डाला गया,
میں نے ہی بتایا تھا آپ کو کہ رات کے 2 بجے پہلے فون ہوئے، میاں صاحب نے بات کی، مریم نے بات کی، پی ڈی ایم ساری کی یہ کوشش تھی، طفل تسلیاں دی گئیں اور پاکستان الیکشن کمیشن کے اندر جا کے رانا ثناء اللہ نے ان سے یہ ساری چیزیں کروائی۔ پھر وہ جو پورا فیصلہ تھا وہ آپ تک سامنے نہیں آیا، چونکہ یہ بس ایک بلنڈر کرنا تھا۔ وہ بلنڈر کیسے یہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ جب فیصلہ بھی آ گیا، مکمل نہ آیا، کچھ لائنیں بتا دی گئیں، تو ایک شخص جو ہیں وہ کہا گیا کہ بیمار ہو گئے۔ وہ مسعود بیمار نہیں ہوئے، یہ ویسی بیماری ہے جیسے نواز شریف کو لگی تھی اور باقی لوگوں کو لگی تھی۔ یہ بیمار نہیں، یہ بے ایمان ہو گئے اور ان کو پرے کر دیا گیا جی کہ ایک ممبر جو ہے اس نے ابھی دستخط نہیں کیے، ان کی جب صحت اچھی ہوگی پتہ نہیں ان کو کینسر ہو گیا، پلیٹلیٹس کم ہو گئے۔ جھوٹ ہے، یہ بہت بڑا جھوٹ ہے کہ وہ بیمار ہو گئے۔ ان کو خود ہی پیچھے رکھا گیا ہے تاکہ یہ وجہ بنائیں گے وہ صاحب بیمار ہیں، انہوں نے دستخط نہیں کیے، تو جب تک بائی لو دستخط نہیں کرتے ہم فیصلے کو ریلیز نہیں کر سکتے۔ نہ انہوں نے ٹھیک ہونا ہے، نہ ان کے دستخط ہونے، نہ کبھی فیصلہ سامنے آنا ہے۔ یہ جو کچھ کرنا تھا، جو کچھ ہونا تھا ہو گیا۔ چوتھی ملاقات کی بھی کہانی بتا دی تھی۔ اب آ جاتے ہیں جی کہ 7 دنوں کا جو وقت تھا وہ عمران خان نے ان کو دیا اور انہوں نے اس کے اوپر رضامندی ظاہر کی، اور 7 دنوں میں کیا ہوگا یہ کہا تھا کہ سپریم کورٹ، ہائی کورٹ سے عمران خان کے کیسز واپس آ جائیں گے۔ انہی 7 دنوں کے اندر نون لیگ نے بھی اپنی شرائط تو نہیں رکھ سکتے، لیکن وہ بیچارے اپنے جال میں پھنس گئے اور انہوں نے بھی کہا، اب اسٹیبلشمنٹ نے ان سے بات کی۔ نون لیگ نے یہ کہا کہ پہلی تو بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم تو بھول جائیں، اب بات ہوگی صرف نون لیگ کی۔ نون لیگ سے مراد صرف نواز شریف کی، ہمیں نواز شریف واپس پاکستان چاہیے، اس میں پی ٹی آئی کا پیپلز پارٹی کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ہمیں نواز شریف واپس چاہیے۔ تو اسٹیبلشمنٹ نے کہا ٹھیک، آپ کے کیسز ختم اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ واپس آ جائیں گے، اور یہی ان کو چیز چاہیے تھی۔ اگر فیصلہ اسٹیبلشمنٹ کرواتی 100% عمران کے اگینسٹ جا کے پی ڈی ایم اور اسٹیبلشمنٹ دونوں ان کے اگینسٹ ہوتے تو اس ملک میں کیا نہیں ہو سکتا۔ بھول جائیں بحث چوری، اس سے بھی بڑی بڑی چیزیں ہو سکتی تھی۔ تو یہ کیسا فیصلہ ہے کہ آپ صرف چند ماہ کے لیے نائل ہوئے ہیں؟ اچھا پھر آپ اگلا الیکشن لڑ سکتے ہیں، آپ جیل کوئی نہیں جا رہے، اتنا بڑا جرم کیا کوئی نہیں۔ سب سے بوگس ترین کہانی پھر کہوں گا، جس طرح سے نواز شریف کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے اوپر یہ سارا کچھ کیا گیا تھا، اسی طرح سے عمران خان کا بھی اس سے بھی کمزور کیس کہ وہ توشہ خانہ سے کیوں تحفے لیے، چیزیں چھپائیں، اور اس میں کچھ لفظ جو انہوں نے کہے ان کی انگلش ٹرانسلیشن کریں تو وہ بڑی ورس ترین ہے۔ تو بس کچھ جملے، کچھ الفاظ لکھ کے تو مٹھائیاں تقسیم ہو رہی ہیں، ساری کہانی ہو رہی ہیں، خوشیاں منائی جا رہی ہیں، اور یہ وہی لوگ ہیں جن کو کل جب ان کے سر کے اوپر آن پڑی تھی تو رو رہے تھے، آج عمران نااہل ہوا ہے تو خوش ہو رہے ہیں، کل پھر یہ نااہل ہوں گے تو پھر عمران خان خوش ہوگا۔ ان کو سمجھ نہیں آتی ان کے ساتھ یہ جو حرکتیں ہیں یہ کرتا کون ہے، اور یہ سیاستدان پھر سے کہوں گا خود اپنے ہی الفاظ، جرم، غلطیوں کی زد میں آ کے ایک دوسرے کی مخالفت میں ایک دوسرے کے خلاف مورا بنتے ہیں۔ کل عمران خان، نواز شریف اس حالت میں تھے، آج عمران کو اس حالت میں لایا، کل یہ دونوں سیاسی میدان کے اندر اکٹھے ہوں گے، کیسز سارے ختم ہو جائیں گے۔ سب کو پتہ ہے اسٹیبلشمنٹ جو پیچھے ہے وہی یہ ساری کہانیاں کرتی ہے۔ باجوہ صاحب نے ان کو واپس لایا تھا، کیسز ختم کروانے تھے، میاں نواز شریف کو واپس اپنی پوزیشن پہ بحال کرنا تھا۔ تو یہ 21ویں صدی میں جب سے پاکستان بنا ہے 75 سالوں میں کہہ سکتا ہوں کہ تاریخ کا سب سے بڑا بلنڈر۔ اور اگر میں کبھی پی ایچ ڈی کروں اور مجھے انصاف کے نظام کے اوپر تھیسس لکھنے پڑے تو میں اس معاملے کے اوپر اپنے تھیسس لکھوں کہ دنیا پوری میں سب سے بڑا مذاق انصاف کے ساتھ اور باقی چیزوں کے ساتھ کہاں ہوا تھا، پاکستان میں ہوا تھا، کس کیسز میں ہوا تھا، یہ سارے قصے کہانیوں میں ہوا تھا۔ اور بالآخر وہ جو ماڈل ٹاؤن والا سانحہ تھا، کیسے آپ کو بتاؤں، یہ جو سیلاب آتے ہیں، یہ جو ماڈل ٹاؤن کے سانحہ ہوتے ہیں، اگر یہ معاملہ نہ ہوتا تو سانحہ ماڈل ٹاؤن میں نواز شریف کو انہوں نے فارغ کرنا تھا۔ لمبی بحثیں ہو جائیں گی، پھر یہ سیلابوں کا آ جانا، پھر یہ اور چیزیں ہونی۔ بہرحال کوئی تحقیق کرنے والا ہو، کسی کو جرت ہو تو اس کو لگ پتہ جائے کہ یہ افغانستان کی طرف سے سیلاب اتنی تیزی سے کیسے آ جاتا ہے، گلیشیئر پھٹے تھے، کیا ہوا تھا۔ واپس آتے ہیں اپنے موضوع کی طرف۔ آنے والے 2 مہینوں کے بعد جو آپ پاکستان کا سینیریو دیکھیں گے، اس میں عمران خان ایک طرف جلسہ کر رہے ہوں گے، دوسری طرف نواز شریف جلسہ کر رہے ہوں گے، یہ چیزیں آگے بڑھیں گی۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ پیپلز پارٹی نون لیگ اور پی ٹی آئی دونوں کے خلاف ہوگی، ہر پارٹی کو اپنی اپنی پڑی ہوگی، کوئی مولانا صاحب کو ساتھ ملائے گا، کوئی جماعت اسلامی کی طرف ہدایت کرے گا، کاف لیگ جو ہوگی وہ پی ٹی آئی کے ساتھ چلے گی، اور لوگ ان کے ساتھ آئیں گے۔ ساری کہانیاں اسی طرح سے آپ دیکھیں گے 2015، 16، 17، 18، 20 میں جس طرح سے ماحول بنا ہوا تھا انتخابی مہم کا، الیکشنز کا، وہ ساری چیزیں ہوں گی۔ اور اس سارے معاملے کے اندر جس بندے نے گین کیا یہ نہلیت کو میں یہ کہوں گا
होगा कि इमरान खान के सर के ऊपर उन्होंने सोने का ताज रख दिया और उस शख्स ने साबित किया कि पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन जो है वो गैर जानिबदार नहीं है। देखो उसने मेरे खिलाफ क्या फैसला दिया। जो चीज़ इस बंदे के खिलाफ आपने की, जो बाशऊर लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, वो सब ये मानते हैं कि ये एक ब्लंडर है और इसका उल्टा फ़ायदा जो था वो इमरान खान को हुआ। आज फिर इमरान खान सोना एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, उसमें भी देख लीजिएगा। गुज़श्ता रोज़ भी उन्होंने कॉल जो थी वो कह दिया था कि आप घर चले जाएं, एहतजाज नहीं करें। और फिर लॉन्ग मार्च का मैंने आपको बताया था कि अगर किसी वजह से कोई हैंकी पैंकी करता है तो वर्स्तनीन हालात में 1% चांस है कि लॉन्ग मार्च होगा। और अगर हुआ भी या उसके बारे में दोबारा से डिस्कशन हुई तो वो 28-29 इस महीने की वो उसके बारे में बातचीत होगी कि कब ऐलान करेंगे। लेकिन उससे कबल ये जो 7 दिन मिले, नून लीग वाले भी राज़ी, इमरान खान के भी मामलात युक्सू हो जाएंगे। वापस ये दोनों पाक साफ समझ लें, हज और उम्रा करके वापस आएँ और फिर अपने अपने हिस्से की सियासत करेंगे और चीज़ें आगे बढ़ेंगी। ये अंदर की वो कहानी थी। ऐसे रास्ते कि मैंने सोचा कि आप लोगों को थोड़े वक्त में ज़्यादा चीज़ें बताई जाएँ और शायद मेरे एक्सप्लेन करने का तरीक़ाकार मुख्तलिफ हो, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ आती होगी कि ये जो गोरख धंधा है, हे वाला नहीं, अलिफ वाला धंधा। अलिफ वाला तो हमारा ठहरा, लेकिन ये हे वाला धंधा होता है पाकिस्तानी सियासत के अंदर, जिसकी समझ नहीं आती। सारा कुछ होता है और यकीनन आप कुछ चीज़ें समझ के होंगे। आगे जिस एपिसोड में बात करूँगा वो माजी के साथ जुड़ा है, उसका तल्लक हाल के साथ है, उसमें भी हैरान कुन चीज़ें हैं। आप उसको देखेंगे तो आपको 2 बड़े किरदारों के बारे में समझ आएगी कि ये पाकिस्तान के जो हालात हैं सियासी मरूजी, अगर इनको मैं कोई नाम दूं तो वो हमारे सामने चीज़ें पड़ी हैं, हम उनके ऊपर गौर नहीं करते। तो उसके ऊपर बात करेंगे। अपना ख्याल रखिए और पेज को ज़रूर फॉलो करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगले एपिसोड में फिर बात होगी। अल्लाह हाफिज़। आप देख रहे हैं गोरख धंधा अब्रार कुरैशी के साथ।